अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। एक दौर था कर्नल कज़ाफ़ी को आलम इस्लाम का हीरो समझा जाता था, अमेरिका का दुश्मन नंबर वन। आपको याद दिला दूं कि लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम कर्नल कज़ाफ़ी के नाम पर ही है। कर्नल कज़ाफ़ी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के भी दोस्त थे। बाज़ लोगों की राय है कि दोनों के कत्ल के पीछे अमेरिका का हाथ था। लीबिया, जो कभी अफ्रीका का अमीर तरीन मुल्क था, पाकिस्तान से हज़ारों लोग लीबिया जाकर मुलाजमतें करते थे, अब वो लीबिया इंतशार का शिकार है। फ़िज़ाई हादसे में मारे जाने वाले जनरल कौन थे? पाकिस्तान लीबिया के किस ग्रुप को सपोर्ट कर रहा है? तुर्किया किसके साथ है? अमेरिका और रूस किसका साथ दे रहे हैं? इन सब का जायजा लेंगे आज की इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस देखने को मिलती रहें। दोस्तों, लीबिया के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं कि जनरल के फ़िज़ाई हादसे में अमरीकी CIA मुलविस है, जो दुनिया खासकर मिडल ईस्ट का नया नक्शा बनाना चाहती है। ये 23 दिसंबर 2025 की सुबह थी। अंकारा के हवाई अड्डे से एक निजी जेट तैयारा रवाना हुआ। इस तैयारे में लीबिया के चीफ ऑफ द जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली अहमद अल हिद्दाद और उनके साथ कई आला अस्करी अफसरान सवार थे। परवाज अभी तुर्किया की फ़िज़ाई हदूद में ही थी कि रडार से इसका राब्ता मुनक़ता हो गया। कुछ देर बाद अंकारा के नवाही इलाके में तबाहशुदा तैयारे का मलबा मिला। इसका ब्लैक बॉक्स भी मिल चुका है, कोई जिंदा ना बच सका। यूं लीबिया की सियासत और अस्करी तवाज़ुन की एक अहम तरीन शख्सियत अचानक तारीख का हिस्सा बन गई। तैयारे ने हादसे से पहले हंगामी लैंडिंग की दरख्वास्त की थी, जिससे इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल खराबी का इम्कान जाहिर होता है। तुर्क और लीबियाई हुकाम ने फौरी तौर पर वाज़ह किया है कि वाक़े में दहशतगर्दी या किसी मुनज़्ज़म कार्रवाई का कोई मुसद्दिका सबूत मौजूद नहीं। आलमी मीडिया ने भी इसी मौक़िफ़ की तौसीक़ की और हादसे को एक गैर इरादी फ़िज़ाई सानिया करार दिया। लेकिन अब कुछ और हैरानकुन मालूमात सामने आई हैं। लीबिया जैसे मुल्क में जहां इक़्तिदार बंदूक और बैरूनी मुफादात के साए में सांस लेता है, हर हादसा महज हादसा नहीं रहता है, बल्कि सवालात को जन्म देता है और इसके पीछे कई बड़ी साजिशें हैं। इन सवालात की जड़ लीबिया की वो सियासी हकीकत है जिसे समझे बगैर इस वाक़े को परखना मुमकिन नहीं। लीबिया एक रियासत है, मगर इसके अंदर दो हुकूमतें और दो फौजी ताकतें मौजूद हैं। एक तराबलस में कायम वो हुकूमत है जिसे अक़वाम मुत्तहिदा और ज़्यादातर मगरबी दुनिया ने तस्लीम करती है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली अहमद की जो है वो इसी हुकूमत के चीफ ऑफ स्टाफ थे, मारे गए। दूसरी तरफ मशरकी लीबिया में फील्ड मार्शल खलीफा हिफ्तर की क़यादत में लिबियन नेशनल आर्मी है, जिसके साथ फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसम मुनीर ने एक अहम मुलाकात की और दिफाई माहिदा भी हुआ पाकिस्तान और लीबिया के दरमियान। लिबियन नेशनल आर्मी एक अलग सियासी और अस्करी हकीकत के तौर पर मौजूद है और जिसे मिस्र, मुत्तहिदा अरब अमारात और रूस जैसे ममालिक की हमायत हासिल है। पाकिस्तान भी इसकी हमायत करे इस ग्रुप की। तुर्किया समेत हमारे कई दोस्त मुल्क जो हैं वो दूसरे ग्रुप की हमायत कर रहे हैं, यानी जिसकी हम हमायत नहीं कर रहे। हादसे के बाद सोशल मीडिया और बाज़ तजियाती हलकों में क्यास आराइयाँ ज़रूर सामने आई हैं कि इस जनरल को मरवाया गया। किसने मरवाया? हकीकत यह है कि ताहाल कोई ऐसा सबूत सामने नहीं आया जो इस वाक़े को साजिश या दुश्मन कार्रवाई साबित कर सके। यही वजह है कि आलमी सतह पर इसे एक फ़िज़ाई हादसा ही तस्वूर किया जा रहा है। अगरचा तहकीकात अब भी जारी हैं। लीबिया की हुकूमत ने 3 दिन का कौमी शोक भी मनाया, जो इस बात का इतराफ़ है कि ये महज एक फ़ौजी अफसर की मौत नहीं बल्कि एक रियासती खिला है जिसका असर लीबिया की सियासत पर भी पड़ेगा। हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने हालिया जो दिसंबर में दौरा हुआ था, लीबिया के दौरान जिन शख्सियात से मुलाकात की थी वो मशरकी लीबिया के कमांडर खलीफा हिफ्तर और उनके नायबीन थे, ना कि वो आर्मी चीफ जो हादसे में हलाक हुए। यूँ सोशल मीडिया पर हादसे और मुलाकात को जोड़ने की कोशिशें हक़ाइक़ के बरअक्स साबित हुई। असल सवाल ताहम इससे कहीं आगे जाता है।
پاکستان اور لیبیا کے مشرقی دھڑے کے درمیان طے پانے والا اربوں ڈالر کا دفاعی معاہدہ اس پوری کہانی کو ایک نیا جیو پولیٹیکل زاویہ دیتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق JF-17 لڑاکا طیارے اور دیگر فوجی ساز و سامان فراہم کرنے کا معاہدہ 4 سے 4.5 ارب ڈالر مالیت کا ہے۔ یہ معاہدہ اقوام متحدہ کی جانب سے تسلیم شدہ طرابلس حکومت کے ساتھ نہیں بلکہ خلیفہ حفتر کے زیر قیادت جو فورسز ہیں ان کے ساتھ کیا گیا۔ پاکستانی حکام کا موقف ہے کہ یہ معاہدہ قانونی دائرے میں ہے یا اس کے لیے درکار اجازت حاصل کی جا چکی ہے، مگر مغربی دنیا میں اس وضاحت کو مکمل اطمینان سے نہیں دیکھا جا رہا ہے، شکوک و شبہات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود عرب دنیا کے بعض طاقتور ممالک اس پیش رفت کو خطے میں طاقت کے توازن کے تناظر میں مثبت نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ بھی ہے کہ امریکہ کیا چاہتا ہے، کہ امریکہ اس معاہدے سے خوش ہے یا ناراض۔ بہرحال یہ طے ہے کہ دنیا میں پاکستان کی اہمیت اور حیثیت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ بات ہمارے دشمن بھارت اور اسرائیل کے لیے پریشان کن ہے، بلکہ بہت پریشان کن ہے۔ آئیے ذرا ماضی کی طرف چلتے ہیں۔ یہ 2011 کی بات ہے۔ لیبیا کے شہر سرت میں ایک تنگ گلی میں جب کرنل قذافی کو ایک نالی سے نکال کر ہجوم کے سامنے لایا گیا، دنیا نے سمجھا کہ ایک عامر کا خاتمہ ہو گیا، کرنل قذافی کو خاتمہ ہو گیا۔ کیمرے چل رہے تھے، نعروں کی آوازیں آ رہی تھیں، اور مغربی دارالحکومتوں میں اسے عرب بہار کے بڑی کامیابی سے کہا جا رہا تھا کہ بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے عرب میں۔ مگر اس لمحے دراصل ایک شخص نہیں بلکہ ایک پوری ریاست زمین بوس ہو رہی تھی۔ قذافی کے ساتھ ہی وہ نظام بھی دفن ہو گیا، جو اچھا یا برا مگر لیبیا کو ایک وحدت میں باندھے ہوئے تھا۔ لیبیا ترقی کر رہا تھا۔ قذافی نے 4 دہائیوں تک لیبیا کو اپنی شخصیت کے گرد گھما کر رکھا۔ اس نے مضبوط ادارے نہیں بننے دی، آپ تنقید کر سکتے ہیں ان کی پالیسی پہ۔ فوج کو قومی ادارہ بنانے کی بجائے ذاتی وفاداری کا نظام بنا دیا، اور سیاست کو قبائلی توازن سے آگے نہیں بڑھنے دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جب وہ ہٹا تو ریاست کے نام پر صرف تیل کے کنویں، اسلحہ کے گودام اور قبائلی وفاداریاں باقی رہ گئیں۔ اقتدار کے خلا نے لیبیا کو ایک دن میں آزاد نہیں بلکہ کئی ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا۔ کرنل قذافی کے بعد کے مہینوں میں لیبیا میں گولیاں چلتی رہیں، بندوقیں بولتی رہیں، ہر طرف خون و خرابہ ہوتا رہا۔ ہر شہر نے اپنی ملیشیا کھڑی کر دی، ہر انقلابی خود کو ہیرو سمجھنے لگا، اور ہر کمانڈر اپنے علاقے کا حاکم بن بیٹھا۔ طرابلس میں ایک کمزور سی مرکزی حکومت وجود میں آئی، جس کے پاس نہ پوری فوج تھی نہ مکمل اختیار تھا۔ کاغذوں میں وہ حکومت تھی، حقیقت میں وہ محض ایک سایہ تھی، ڈمی حکومت۔ ملک کی سڑکیں چیک پوسٹوں سے بھر گئی، اور قانون ایک غیر مانوس لفظ بن گیا۔ اسی انتشار میں ایک پرانا کردار دوبارہ اسٹیج پر آیا، خلیفہ حفتر، جو کبھی قذافی کی فوج کا ایک افسر تھا اور برسوں امریکہ میں جلا وطنی کاٹ چکا تھا۔ مشرقی لیبیا میں وہ اچانک ابھرا۔ اس نے خود کو دہشت گردی کے خلاف آخری دیوار قرار دیا اور اپنی فورس کو لیبیائی قومی فوج کا نام دیا۔ بنغازی اس کا مرکز بنا، اور رفتہ رفتہ مشرقی لیبیا اس کے کنٹرول میں آ گیا۔ یوں لیبیا عملاً 2 حصوں میں بٹ گیا، ایک مغرب میں طرابلس کی حکومت اور دوسرا مشرق میں حفتر کی فوجی اتھارٹی۔ یہ تقسیم صرف اندرونی نہ رہی بلکہ عالمی طاقتوں کے مفادات بھی اس میں شامل ہو گئے۔ ترکیہ اور قطر نے طرابلس میں قائم حکومت کی پشت بنائی اور مدد شروع کی، جبکہ مصر، متحدہ عرب امارات اور روس نے خلیفہ حفتر کو ایک مضبوط نظم و ضبط والی قوت کے طور پر دیکھا۔ یورپی ممالک خود بھی کنفیوژن کا شکار رہے، کوئی مہاجرین کے مسئلے سے خوفزدہ تھا تو کوئی نیل کی رسائی سے۔ لیبیا اب ایک ملک کم اور عالمی طاقتوں کی شطرنج کی بساط زیادہ بن چکا تھا۔ 2019 میں یہ کشمکش کھل کر جنگ میں بدل گئی، جب حفتر نے طرابلس پر چڑھائی کر دی، ٹینک آگے بڑھے، راکٹ گرے، اور ایسا لگا کہ فیصلہ کن معرکہ ہونے والا ہے۔ مگر پھر ترکیہ نے کھل کر مداخلت کی، ڈرونز، فوجی مشیر اور جدید ٹیکنالوجی میدان میں آئی، اور حفتر کی پیش قدمی رک گئی۔ جنگ
रुक तो गई मगर अमन ना आ सका, बंदूकें खामोश हुई मगर नफरतें जिंदा रहीं, इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करते रहे। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस तातुल को तोड़ने के लिए एक नया फार्मूला आजमाया, एक अबूरी हुकूमत बनाएगी जिसे गवर्नमेंट ऑफ नेशनल यूनिटी कहा गया, और वादा किया गया कि यह हुकूमत सिर्फ इलेक्शन तक काम करेगी। मगर लीबिया में वादे जल्दी ख़त्म हो जाते, टूट जाते हैं, इलेक्शन ना हो सके, अबूरी हुकूमत मुस्तकिल होती चलेगी, और मशरकी लीबिया ने इसे मानने से इनकार कर दिया। एक बार फिर इक़्तिदार या हुकूमत दो हिस्सों में बट गई और रियासत का जख्म और गहरा हो गया। लीबिया फिर तकसीम हो गया दो हिस्सों में। आज लीबिया एक अजीब तजाद का शिकार है। ये अफ्रीका के कभी अमीर तरीन तेल पैदा करने वाले ममालिक में शामिल था, मगर इसके अवाम बिजली, ईंधन और बुनियादी सहूलियात को इस वक्त तरस रहे हैं। तेल निकलता है मगर इसकी रोशनी घरों तक नहीं पहुंचती, आम आदमी को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। मलेशिया की चेक पोस्टें हैं, अगवा और अदम तहफ़्फ़ुज़ रोज़मर्रा का हिस्सा बन चुका है। रियासत का वजूद सिर्फ दुनिया के नक्शे पर है। हकीकत में लीबिया में कई कबाइल, कई मुकामी जो सरदार हैं, जनरल हैं, वो हुकूमत कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अली जावेद नकवी को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा।